जी बिल्कुल, परवरिश रिकवरी सेंटर और रोशनी हेल्प लाइन 1138 ने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से काम करने के लिए एक याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। 14 से 18 साल के बच्चे घरों से भागकर मुख्तलिफ मसाइल और जराइम का शिकार हो जाते हैं। कराची में ऐसे बच्चों की तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है, जो कि मुख्तलिफ मसाइल की वजह से घरों से भागकर सड़कों पर ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। और ऐसे बच्चे अपने घर और माँ बाप से दूर होते हैं तो ज़िंदगी गुजारने के लिए चोरियां भी करते हैं, नशा करते हैं, स्ट्रीट क्राइम करने लग जाते हैं। ऐसे में उन्हें काउंसलिंग और सहारे की ज़रूरत होती है। ऐसे बच्चे अपना नशा हासिल करने के लिए हर बुरा काम करने को तैयार हो जाते हैं। ऐसे बच्चों की बहाली और इनको वापस उनके वालिदैन तक पहुँचाने के लिए रोशनी हेल्पलाइन और परवरिश रिकवरी सेंटर मुस्तकबिल में पुलिस महकमा तालीम और दूसरे मुतल्लिका इदारों के साथ मिलकर जामा हिकमत अमली के तहत काम करेंगे। इस सिलसिला में एक पुरवकार तकरीब में रोशनी हेल्पलाइन के सरबराह जनाब मोहम्मद अली और परवरिश रिकवरी सेंटर के बानी इमरान अहमद शाह ने एक MOU पर साइन किया और इस मौका पर मैनेजर रोशनी हेल्पलाइन अली शान को कोऑर्डिनेटर IT एंड सोशल मीडिया दानिश अली और परवरिश सेंटर के प्रोजेक्ट डायरेक्टर ET एंड सोशल मीडिया हेड मिस अजमतुन्निसा मौजूद थे। 2011 से लेकर अब तक परवरिश सेंटर 3000 मंशियात के आदी नौजवानों को नॉर्मल ज़िंदगी में बहाली मुमकिन बनाई गई और इसके साथ साथ 45,000 से ज़ायद लोगों को मालूमाती प्रोग्राम के ज़रिए मंशियात और उसके नुकसानात से मुतल्लिक आगाही में फराहम की जी है। मोहम्मद अली साहब, ये बताइए कि लाजमी गुमशुदा बच्चों पे आप काम कर रहे हैं, तो कितनी आपको इस पे कामयाबी हुई, पहले तो ये बता दें। रोशनी हेल्पलाइन 1138 सन 2000 से इसका क़याम अमल में आया और रोशनी हेल्पलाइन का जो मॉडल है 1138 का, वो एक यूनिक मॉडल है पूरे पाकिस्तान के अंदर। हमारा मॉडल ये है कि हम जो है वो वॉलंटियर बेस्ड काम करते हैं। हमारे माशाल्लाह से 4,500 से ज़्यादा पूरे पाकिस्तान में रज़ाकार मौजूद हैं। इन रज़ाकारों की मदद से, अल्लाह की मदद से, हमने अब तक जो है वो 22,000 से ज़ायद फैमिलीज़ को सर्विस दी है और 7,500 से ज़ायद गुमशुदा बच्चों को सेफली रिकवर करके उनके वालिदैन तक पहुंचाया है। तो ये हमारे क्रेडिट के ऊपर है। इसके अलावा हम पूरे पाकिस्तान में पुलिस की ट्रेनिंग का काम कर रहे हैं। जो नई लेजिस्लेशन होती है, जो नई एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर्स होते हैं पुलिस के हवाले से, उस हवाले से हम लोग उनकी कैपेसिटी बिल्ड करते हैं। कोई नए ऐसे इंटरनेशनल प्रोटोकॉल्स हैं जो कि चाइल्ड प्रोटेक्शन से रिलेटेड है, उस हवाले से हम करते हैं। इसके अलावा हमने एक कानून भी पास कराया पाकिस्तान के अंदर। सन 2012 से रोशनी हेल्पलाइन 1138 की एक काविश थी कि पाकिस्तान में गुमशुदा बच्चों की FIR दर्ज करने के हवाले से, रिपोर्टिंग के हवाले से कोई कानून होना चाहिए। इससे पहले कोई कानून मौजूद नहीं था। रोशनी हेल्प पुलिस जो है इसको रोजनामचा डायरी के अंदर दर्ज करती थी और उसके बाद इस कच्ची रिपोर्ट के बाद कोई कार्रवाई नहीं करती थी। हमने जब से कानून पास कराया जिसका नाम है ज़ैनब रिस्पॉन्स एंड रिकवरी एक्ट 2020, जो कि हमने 2012 से इसकी कैंपेन स्टार्ट की थी और सन 2018 में हमारी एक कॉन्स्टिट्यूशन पटिशन जो है कि सुप्रीम कोर्ट में जो ज़ेर समाअत है, वहाँ से हमने ऑर्डर लिया, बाकायदा ह्यूमन राइट्स मिनिस्ट्री के तहत को डायरेक्शन जारी करवाई कि हमने जो कानून का ड्राफ्ट बनाया उसको पुटअप कराया जाए कौमी असम्बली के अंदर और उसको पास कराया जाए। तो ये सारी कोशिश हमारी रंग लाई और अब ये एक्ट बाकायदा बन चुका है और अब पाकिस्तान में गुमशुदा बच्चों का इशू कॉग्निजेबल ऑफेंस है, यानी कि काबिल दस्तअंदाज़ी जुर्म डिक्लेयर हो चुका है। अब FIR ना काटने वाले अफसर के खिलाफ 1,50,000 से 1 लाख तक जुर्माना भी है और 2 साल से ज़्यादा। अच्छा देखिए, शहर कराची शहर हो या शहर कोई भी हो, हैदराबाद, कराची में, जहाँ पे, मगर जी गोट देहातों में जो है आपको पता बहुत ज़्यादा वाक़यात ऐसे होते हैं कि बच्ची अगवा कर ली जाती है, गुमशुदा कर देते हैं बच्चों को, वहाँ बहुत ज़्यादा वाक़यात है। उस पर क्या काम कर रहे हैं कि अंदरूनी सिंध में ये बड़े वाक़यात होते हैं? देखिए, बच्चों की गुमशुदगी जो है उसके पीछे मुख्तलिफ और बहुत से असबाब हैं, बहुत से कॉजेज़ हैं। अगर आप ये देखें कि अगर 12 साल से लेकर बिलो 18 तक का बच्चा या बच्ची गुम है तो ज़्यादातर आपको नज़र आएगा वो रनअवे बच्चा है, घर से किसी न किसी मसाइल का शिकार होकर निकला है, उसकी कोई ख्वाहिश पूरी नहीं हुई, उसको ज़बरदस्ती मदरसे पढ़ाना चाहते हैं, स्कूल पढ़ाना चाहते हैं। आज आप लाजवत एक वर्कशॉप थी PRC के साथ आपकी थी, उनके साथ क्या रिलेशन आपका जुड़ने जा रहा है या क्या सोच है आप दोनों की? देखें जी, परवरिश रिकवरी रिहैबिलिटेशन सेंटर जो है PRC, वो एक बड़ा मुनफरद इदारा है। उनका बड़ा मुनफरद मॉडल है जो कि ड्रग एडिक्ट को बहाल करके नॉर्मल ज़िंदगी में लेके जाते हैं। एक बहुत बड़ा काम है और बहुत ही नोबल कॉज है और बहुत ही मैं समझता हूँ कि कार खैर है, क्योंकि इस वक्त जो है ड्रग्स हमारे मुल्क में नासूर की तरफ चल रहा है।
اور یہ ہماری آنے والی نسلوں کو تباہ کر رہا ہے. تو یہ ان کی جو کاوش ہے میں ان کو سراہتا بھی ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں ان کی ٹیم کو, عمران شاہ صاحب کی ٹیم کو, ان سب کو کہ جو یہ کام کر رہے ہیں. روشنی ہیلپ لائن کا بھی کام کسی حد تک سملر کام ہے. ہم چونکہ جو ہے وہ ایڈولسنٹ ایج گروپ کے بچوں کو سپورٹ کرتے ہیں, ان کو ریکور کرتے ہیں, تو ہم جو بچے ایڈولسنٹ ایج گروپ کے ہیں وہ زیادہ تر وہ گھروں سے نکل جاتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں, یا تو وہ نشے کی لت میں پڑ جاتے ہیں یا وہ کوئی پیٹی کرائمس کا حصہ بن جاتے ہیں. ان کا اینڈ کیا ہوگا؟ ایک ڈومیسٹک وائلنس کی فیملی ایک معاشرے میں کسی ڈکیت کو جنم دیتی ہے, یا کسی ڈرگ ایڈکٹ کو جنم دیتی ہے, یا پھر کسی اسٹریٹ کرمنل کو جنم دیتی ہے. جب بھی میاں بیوی کے درمیان کوئی ڈومیسٹک وائلنس ہوتا ہے اس کا کوئی نہ کوئی ایک بچہ شکار ہوتا ہے. یہ ایک فینومینا ہے ہمارے پاکستان میں کہ بچوں کی مینٹالٹی کو سمجھنے کے لیے ان کے پاس ٹائم نہیں ہے, ان کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ ان کا کون سا بچہ جو ہے وہ زیادہ, کوئی ایک بچہ ایسا ہے جو ریکریشنل ایکٹیویٹیز چاہتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ وہ سی وی یو کا وزٹ کرے, وہ چاہتا ہے کہ وہ ٹرین میں سفر کرے, لیکن ماں باپ تو اپنی دال روٹی پوری کرنے کے لیے سارا دن لگے ہوتے ہیں. اس وجہ سے ہم یہ کام کر رہے ہیں اور ہم پرورش کے ساتھ ہاتھ ملا رہے ہیں. ان کے ساتھ آج ایک MOU سائن کیا جا رہا ہے اور ہم مل کر ایسی فیملیز کو سپورٹ کریں گے جو فیملیز اپنے بچوں کی سیفٹی سیکیورٹی سے غافل ہیں, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس سے بہت بڑا چینج آئے گا. اور یہ ہمارا سفر آج سے شروع ہو رہا ہے اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس سے بہت زیادہ بینیفیشیل آگے چل کے آپ کو نظر آئے گا. میں آپ سے ایک لازمہ پروگرام کر کے جا چکا ہوں آپ کے ساتھ اور کافی وہ. اچھا یہ بتائیں کہ ابھی لازمت ایک یہ نشے کی لت جو ہے نا میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے, تو اس کی روک تھام کے لیے کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ اور لازمت آپ کے پاس لوگ آ رہے ہیں, فیملیاں بھی آتی ہیں اسی چیز سے متاثر ہیں, تو اس کو کیسے اس لت کو ختم کی جائے؟ دیکھیں کسی بھی لت کو یا بیماری کو تو ختم نہیں کیا جا سکتا, اس کی احتیاط کو ہم فالو کرتے ہیں. جہاں تک علاج کا سارا سلسلہ آج کا جو ہمارا روشنی ہیلپ لائن سے MOU سائن ہونے جا رہا ہے, اس کے پیچھے بھی ایک اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ کس طرح سے ہم آنے والی نسلوں کو اس چیز سے بچا سکتے ہیں پریونشن کے وجہ سے. جیسے روشنی ہیلپ لائن آلریڈی جو ہے اپنا چلڈرنس پہ کام کر رہی ہے, مسنگ چلڈرنس پہ, اور ساتھ ساتھ اویئرنیس پہ بھی کر رہی ہے. تو ہماری جب میٹنگ ہوئی پہلے سارا سلسلہ تو اس میں یہی ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ٹھیک ہے آپ یہ لوگ بھی کر رہے ہیں, ہم اپنے حصے کا کام یہ کر سکتے ہیں کہ پریونشن کے حوالے سے روشنی ہیلپ لائن ہمیں وہ اسپیس فراہم کرے گی, جگہ فراہم کرے گی, اور ہم ان فیملی کو جو ابھی جن کے بچے جا سکتے ہیں ان کو احتیاطی تدابیر اور فیملی پیرنٹنگ کے حوالے سے ہم زیادہ سے زیادہ کمیونٹی بیس پروگرام میں آگاہی دیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ اور بہت ساری چیزیں ہیں جو ان کے ساتھ MOU سائن میں ہمارے ڈسکس ہوئی ہیں کہ کس طرح سے ہم ایک فیملی جو نشہ کر رہی ہے اس کو کس طرح سے ہم مل جل کے ایک سپورٹ کر سکتے ہیں اور ایک لمبے ٹائم کے لیے اس کو اس چیز سے نکال سکتے ہیں. جیسے محمد علی صاحب نے کہا کہ وہ ایک بچہ گھر میں ماں باپ کی لڑائیاں ہو رہی ہیں, مسئلے مسائل ہیں سارے سے, تو وہ باہر جا کے یا تو نشے کی طرف جائے گا یا وہ بالکل اس بات سے کرمنل ایکٹیویٹیز کی طرف جائے گا, تو بالکل اس بات سے اتفاق کرتا ہوں. بہت ساری ایسی فیملیز ہیں جو لوگ بھی ہیں, بچے بھی ہیں جو نشہ چھوڑنا تو چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ نشہ چھوڑیں اور علاج کرائیں اور سارا سلسلہ کر دیں. تو اس کے ساتھ اسی کے لیے ہم نے روشنی ہیلپ لائن سے MOU سائن کیا ہے کہ ہم آگے چل کے انشاءاللہ تعالیٰ اس چیز پہ کام کریں گے کہ ہم ایک 8-10 بندوں کا اس قسم کا ہم ایویلویٹ کر کے ایسی فیملیز کو اور مل جل کے ان کو پورا ایک ٹریٹمنٹ میتھڈ سے گزاریں گے. اور ٹریٹمنٹ 2-3 مہینے کا نہیں ہوتا, اگر ٹریٹمنٹ کی بات کروں تو اس کے لیے کم سے کم پورا جو پروسیجر ہے ڈرگ سے کسی کو نکالنے کا وہ 1 سال کا ہے. تو 1 سال تک کوئی بھی فیملی اتنا ہر کوئی فیملی نہیں افورڈ کر سکتی, تو ہم اس میں انڈر پریویلیج یا لیس پریویلیج کو ہم ہائی لائٹ کریں گے, ایویلویٹ کریں گے مل جل کے, اور پھر اس کو ہم ٹریٹمنٹ کی طرف لائیں گے. تھینک یو.